क्या हिंदुस्तान पाकिस्तान झड़प के बाद पाकिस्तान चीन को बेच देने के लिए तैयार है? लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात तो बहुत अरसे से जारी है कि चाइना ने पाकिस्तान में स्पेशली जो दहशतगर्द वाकयात हुए पिछले 1.5 साल के अंदर, 2 साल के अंदर चाइनीज नेशनल्स को टारगेट किया गया, ज्यादातर बीएलए के टारगेटेड अटैक्स के अंदर, मगर और जगहों के अंदर भी चाइनीज इंजीनियर्स को मारा गया। उसके बाद ये बात सरगर्म थी कि 2024 के आखिर में चाइना अपनी आर्मी पाकिस्तान में या आर्म फोर्सेस के बंदे पाकिस्तान में तैनात कर रहा है। वो तो हो रहा है एक हद तक, लेकिन बड़ी रुकावट बनी हुई थी अमेरिका की मुदाखलत और अमेरिका की रेजिस्टेंस के चाइना को कोई भी फुटहोल्ड पाकिस्तान में फरहम ना किया जाए। लेकिन ये जो इंडिया पाकिस्तान की झड़प हुई है, इसके बाद एक चीज अब आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रही है वाजे होके कि चाइनीज इन्फ्लुएंस जो है उसमें इजाफा हम देखने वाले हैं। और इसी सिलसिले के अंदर अब 2025 के अंदर ये हमें बात वाजे हुई कि चाइना ने अपने प्राइवेट सिक्योरिटी कॉन्ट्रैक्टर्स पहले डिप्लॉय किए पाकिस्तान के अंदर, और ये ज्यादातर लोग थे सीपैक रिलेटेड प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम कर रहे थे। एक नेवल बेस की बात भी हो रही थी ग्वादर के अंदर, और ज्यादा फुटप्रिंट इंक्रीज करने की बात हो रही थी, मगर अमरीकी मुदाखलत और रेजिस्टेंस के बाद, जैसे मैंने जिक्र किया, ये चीज थोड़ी थम तो नहीं गई मगर एक तरह आके रुक गई। चाइना ने तकरीबन 50 अरब डॉलर तक सीपैक के अंदर इन्वेस्ट किए हैं। पिछले 12-13 साल से ये सब चीजें चल रही थी, लेकिन जो पाकिस्तान के अंदर रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ और उससे पहले जनरल बाजवा के स्टेटमेंट्स आए जिसके अंदर उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान का मुस्तकबिल अमेरिका के साथ है, तो एक दरार पड़ गई पाकिस्तान चाइना रिलेशंस के अंदर, और ये दरार चलती रही। ये जो अटैक्स हुए बीएलए ने बेसिकली किया, और ये सब कुछ आगे आहिस्ता उसी तरीके से बढ़ाने की कोशिश की कि किसी तरह चाइना को रोका जाए। चाइना नाराज भी था। एक और चीज, लास्ट ईयर एक फोरम के ऊपर चाइनीज जो रिप्रेजेंटेटिव हैं पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने भी इसाक डार से बात करते हुए आयरन क्लैड ब्रदरहुड ये सब कुछ कहा कि जी बातें अपनी जगह पे, प्रैक्टिकल टर्म्स के अंदर आप क्या इकदाम ले रहे हैं चाइनीज नेशनल्स को बचाने के लिए। तो प्रैक्टिकल मानों के अंदर तो कुछ नहीं हुआ, उसके बावजूद अटैक्स चलते रहे। लेकिन ये जो इंडिया के साथ मामला चले और ये जंग हुई और फिर जंग बंदी हुई, इसमें जो चाइनीज इक्विपमेंट ने और टेक ने जो सुपीरियोरिटी एडवांटेज दी पाकिस्तान एयरफोर्स को, उसके बाद अब पाकिस्तान के अंदर एक ये एहसास है और लीडरशिप के अंदर भी कि भाई सही, अमेरिका तो अमेरिका है मगर चाइना इधर है और चाइना हमारे साथ खड़ा हुआ है थ्रू थिक एंड थिन। तो अब चाइना के लिए दरवाजे खोले जा रहे हैं, चाइनीज इंटेलिजेंस के लिए दरवाजे खोले जा रहे हैं। चाइनीज कॉन्ट्रैक्टर्स तो वैसे आ चुके थे यहाँ पे, सिक्योरिटी कॉन्ट्रैक्टर्स, अब शायद चाइनीज बेसिस और एक परमानेंट मिलिट्री प्रेजेंस के लिए भी दरवाजे खुल रहे हैं। और ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर, एक बड़ी खबर आई है, लेट मी पुल इट आउट फॉर यू गाइस, इंटरेस्टिंग खबर है ये कि बांग्लादेश के अंदर चाइना को एक फुटहोल्ड मिल गया है तकरीबन 20 किलोमीटर दूर 20 किलोमीटर दूर हिंदुस्तान के बॉर्डर से। लाल मुनहीर हाथ करके एयरबेस है बांग्लादेश के अंदर, 20 किलोमीटर दूर हिंदुस्तानी सरहद से। और जो इंडिया का चिकन नेक कहते हैं ना, ये एरिया जहां पे बांग्लादेश और भूटान के दरमियान जो असम की तरफ जाता है, मणिपुर और अरुणाचल प्रदेश और इन सब एरियाज के ऊपर जाता है। अच्छा, अरुणाचल प्रदेश को लेकर चाइना ने तो उसके ऊपर अभी क्लेम भी डाला हुआ है। तो ये इस जगह पे लाल मोनीरहत के अंदर अगर जगह पे एयरबेस मिल गया है चाइना को और वो टेक ओवर कर रहा है, तो ये तो एक बहुत बड़ा एक सिक्योरिटी थ्रेट बन जाता है इंडिया के लिए। और ये जो और एरियाज हैं, सिक्किम हो गया, ये जो चिकन नेक इसे कहते हैं, कि वो पतली सी जो एक पट्टी चलती है ना, जो कनेक्ट करती है हिंदुस्तान के मरकज को या जो मेनलैंड है उससे इस पेरिफेरी के साथ, जिसके बीच में बट हुआ है बेसिकली बांग्लादेश नीचे और भूटान ऊपर। अगर वहां से और ऊपर उसके चाइना है, तो एक स्ट्रेटेजिक फुटहोल्ड
چائنا کو مل سکتا ہے اس کے اندر. ایک بڑی کامیابی ہوگی. شی جن پنگ جن کے اوپر پچھلے 1 سال پہلے تک تنقید کی جا رہی تھی کہ جی یہ سچویشن کو شاید صحیح ہینڈل نہیں کر رہے. امریکہ بھی دیکھو کتنا بڑھ رہا ہے, اور ڈپلومیٹکلی بھی چائنا کے اوپر پریشر بڑے ہوئے تھے. پھر ٹریڈ وار کی ٹرمپ نے, مگر چائنا نے پورا آرکیٹیکچر پہلے سے ہی میپ آؤٹ کیا ہوا تھا. اور بنگلہ دیش میں جو چینجز آئیں شیخ حسینہ کے جانے کے بعد, ایک ریورسل ہوئی انڈین پوزیشن سے ہٹ کر, اس کے بعد چائنا کو اور ایک موقع ملا ہے. اور اس موقع کے بعد ایک اور موقع ملا ہے جو ہندوستان نے پاکستان کے اوپر اٹیک کیا. پھر اس کے جوابی کارروائی کے اندر پاکستان نے جو انڈین ایئر سپیریورٹی تھی, ایئر ڈیفنسز تھے, انہیں ہیک کیا اور پھر جہاز کو نیچے لے آئے. تو ایک اسٹریٹجی سامنے نظر آ رہی ہے. اچھا, ایک طرف تو یہ اسٹریٹجی ہے انڈیا کو کنٹین کرنے کے لیے چائنا کی. پاکستان ایک اور اسٹریٹجی کے ساتھ ملا ہوا ہے, اور وہ ہے سینٹرل ایشیا کے اندر چائنا کے ساتھ ہی کام کرتے ہوئے اس نے اپنی پوزیشن تھوڑی مستحکم کرنے کی کوشش کی ہے. انرجی کوریڈور جو ہے کیسپین کا, اس سے لے کے ٹرکی اور یورپ تک جانے کے اوپر. اور اسی سلسلے کے اندر آپ کا یہ جو ملٹری جنتا ہے یہ گیا ہوا تھا ایران اور آذربائیجان اور ترکی, اور وہاں پہ جا کے ان کی سب لیڈرشپ سے ملاقات بھی ہوئی. آذربائیجان کے اندر تو یہ لاچن کوریڈور پہ گئے ہوئے تھے. اچھا, اس طرح سکم کا ایک وہ باٹل نیک ہے نا, چکنز نیک جسے کہتے ہیں, اسی طریقے سے آذربائیجان, کاراباخ اور آرمینیا کے درمیان ایک کوریڈور ہے جو کنیکٹ کرتا تھا آرمینیا کو کاراباخ, آکیوپائڈ کاراباخ جو انہوں نے کیا ہوا تھا 1990 ارلی 1990 سے. اس کے بعد وہ جو کوریڈور تھا 2020 کے اندر جو جنگ ہوئی آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان کاراباخ کو لے کر, اس کے اوپر آذربائیجان نے پورے کاراباخ کے اوپر قبضہ کر لیا اور لاچن کوریڈور کے تھرو آرمینینز کو واپس بھی بھیجا. جو 1 لاکھ اس طرح کر کے کچھ بچ گئے تھے پیچھے 1.5-2 سال کے اندر, ان کو بھی روانہ کیا. تو پاکستان کی اسٹریٹجک انٹرسٹ اب ادھر بھی ہیں ادھر بھی ہیں, مگر پاکستان کی اسٹریٹجک انٹرسٹ انٹرنلی جو ہیں وہ اتنی فریگمنٹ ہو چکی ہیں کہ مناسب ہوگا یہ کہنا کہ یار یہ آپ گرینڈ اسکیم اور پلان کے اوپر تو چیزیں کر سکتے ہیں, لیکن جب تک آپ اپنے گھر کی سچویشن کو نہیں سنبھالیں گے صحیح طریقے سے, تو یہ سب صرف باتیں ہی رہیں گی. ایک اور ڈپلومیٹک سکسیس آئی ہے پاکستان کی, اور وہ آئی ہے افغان طالبان کو لے کر اس پوری سچویشن, پوری کاروائی کے اندر, کہ جو اٹیکس ہو رہے تھے ٹی ٹی پی کے, تحریک طالبان پاکستان کے, افغانستان سے اوریجنیٹ الیجڈلی, اس کے اوپر طالبان نے اب ایک فتویٰ اور اسٹیٹمنٹ ایشو کیا گا کہ بھائی کوئی بھی جہاد پاکستان میں جا کے نہیں ہو سکتی یا نہیں ہونی چاہیے, اور جو بھی یہ جہاد کرے گا وہ امیر جو ہیں افغانستان کے اندر طالبان کے, ہیبت اللہ صاحب, ان کے اشاروں اور نقش قدم سے دور ہٹ کے یہ باتیں کرے گا. آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کیا ہو رہا ہے؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا, اگلی بار تک اللہ حافظ.